में जो अटैक हुए थे उतने ही उन्होंने फिर आम बाजारों में से बलोच उठा के मार दिए। इस टाइम टोटल नंबर ऑफ मिसिंग पर्सन्स कितने हैं? ये तकरीबन 50 से 52 हज़ार टोटल लोग इस वक्त गायब हैं। 50 से 52,000? जी हाँ, यहाँ तो लोगों को इस चीज़ का इल्म ही नहीं है। यहाँ लोग मेरे पास आते हैं, कोई कहता है 30 गायब होंगे, कोई कहता है जी 40 इनकी तादाद होगी। तकरीबन 200 के करीब यहाँ तस्वीरें लगी हैं। हम जो रजिस्ट्रेशन की कर रहे हैं फॉर्म वगैरह में, हज़ारों की तादाद में वो अब तक पहुँच चुकी हैं। 50 से 52,000 की एग्जैक्ट तादाद है। घर घर का यह किस्सा है बलूचिस्तान का, बड़ी तादाद है। आपके पास फहरिस्त है उन 50,000 लोगों की? ये तकरीबन कोई 30,000 के करीब तो लेके जा चुके हैं। उनमें से अक्सरियत वो है कि जिनको इजाज़त नहीं है कि अपने बच्चों का नाम ये आगे लें कि हमारे बच्चे अगवा हैं। कईयों को मैं जानता हूँ, ये तुरबत में इस वक्त हम रजिस्ट्रेशन कर रहे थे, कई लोग ऐसे आए, हमने कहा कि भाई अब बच्चों का इंदराज तो करा दें। कहते हैं कि जी हमें डराया जाता है कि अगर हमने इंदराज कराया तो हमारे बच्चों को मार देंगे, उन्हें धमकियाँ दी जाती हैं। तो ये कहते हैं कि भाई मिसाल के तौर पे जितने भी लोग हैं जो मिसिंग पर्सन्स में आते हैं, इनमें से कई लोग ऐसे हैं या सर्टन क्वांटिटी या सर्टन लोग ऐसे हैं जो अफगानिस्तान के अंदर हैं या जो इस तरह के ग्रुप्स का हिस्सा हैं जो कि स्टेट के खिलाफ लड़ते हैं या जो दहशतगर्दी कह लें या जो एंटी स्टेट एक्टिविटीज़ हैं उनके अंदर इन्वॉल्व हैं। तो इस बात में कितना सच है? कितने लोग हैं? क्या ये बात सच है कि वाकई यहाँ से ज़ाहिर है वो एक कौम पे जो हमलावर है उन्हें मार रहा है, वो तरह तरह के हरबे इस्तेमाल करेगा। अब इसकी मैंने आपको मिसाल दी बालाज की। बालाज तो इनकी कस्टडी में था, अदालत में ले आया था, उसका केस ये नहीं चला सकते थे। अगर इनके पास गवाह होते, सबूत होते तो ये उसका वो बिल्कुल अदालत में केस चलाते। मेरे पास ये बाप बेटा हुआ है, कई साल से इसका बेटा गुम है, छोटे छोटे बच्चे हैं, 13 साल 14 साल 15 साल। ये कर क्या सकते हैं? दुनिया में कहीं पे कोई ऐसा कानून है कि 13-14 साल के बच्चे पे कोई केस लगे? दुनिया में कानून है, हमारे पास तो यहाँ पे 18 साल से कम उम्र का शनाख्ती कार्ड नहीं बनता है। उनको भी ये लोग मुजरिम ठहराते हैं। वो तो ज़ाहिर एक दुश्मनी की कैफियत है, यहाँ से मारे जाते हैं, वहाँ पे वो जवाब में मार देते हैं कि जी हमने दहशतगर्द मारा है, हमारे ऊपर हमला किया है, मेरे लोगों को मारा है। वो तो इल्ज़ाम लगाएगा ना। आपको क्यों लगता है कि भाई जो बलूचिस्तान के लोग हैं, ये बलूचिस्तान का जो सूबा है वो उसकी हमेशा एक फ्रिक्शन रही है बाकी मेन स्ट्रीम सूबों के साथ, या मेन स्ट्रीम जो कह लें कि लोग हैं या गवर्नमेंट है या इंस्टीट्यूशंस हैं? क्यों फ्रिक्शन है? क्या वजह है? क्यों आपको ऐसा लगता है? मतलब क्यों ऐसा है? आपको क्या लगता है? असल में हमारे साथ जो सलूक हो रहा है ना, वो हमारा जहन ऑटोमेटिकली क्लियर कर रहा है ना। अब बलूचिस्तान से रिकॉर्ड सेंधक का फायदा तो यहाँ के लोग उठाएं, लेकिन हम जो यहाँ रोने के लिए आते हैं हमें यहाँ बात करने की इजाजत नहीं है। हमारा स्पीकर तक ये लोग परसों रात को आए थे, गोली बंदूकें रखे, स्पीकर हमारा यहाँ से ले गए। कल बच्चे दूसरा स्पीकर लाए थे, वो भी पुलिस वाले नहीं छोड़ रहे थे। अब मुझे बात करने की इजाज़त नहीं है, लेकिन मेरा संगमरमर यहाँ आ सकता है। मुझे यहाँ पे बात करने की इजाज़त नहीं है, लेकिन मेरा गैस यहाँ पे आ सकता है। घर घर पहुँचा है, सुई से गैस यहाँ पहुँचता है, सुई के बाजार के अंदर गैस नहीं है। तो जाहिर है ये तो मेरे जहन में थोड़ा बहुत ये चीज़ें बैठेंगी ना कि मेरे ऊपर ये जुल्म हो रहा है, मेरे ऊपर ये बिल्कुल ये फ़र्क कर रहे हैं, इनके दरमियान और मेरे दरमियान फर्क कर रहे हैं। नहीं लगता कि बलूचिस्तान का जो ट्राइबल कल्चर है, मिसाल के तौर पे फॉर एग्जांपल, वो भी बलूचिस्तान के जो प्रॉब्लम्स हैं, जो इश्यूज हैं, जो उसकी पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है, ये पॉलिटिकल इंटीग्रेशन है मेन स्ट्रीम उसके अंदर, वो एक उसके अंदर एक रुकावट बनता है? आपने बिल्कुल मेरे दिल की सवाल किया और इसका जवाब मैं आपको ये देना चाहता हूँ। यहाँ अमूमन ये माइंडसेट बिठाया जाता है कि बलूचिस्तान का जो कबायली सिस्टम है वो बिगाड़ की जड़ है। मैं आपको ये बता दूं कि बलूचिस्तान का जो कबायली सिस्टम है वो बेहतरीन सिस्टम है, उसे हम लोग पसंद करते हैं। ये खामखा यहाँ का जो ये सरकारी सिस्टम है, थानेदारी सिस्टम है ना, यहाँ से हमारा कबायली सिस्टम बहुत आगे है, बहुत बेहतर है। वहाँ अगर कोई फैसले हो ना, फैसले 2 घंटों में हम लोग कर देते हैं। बड़े बड़े कत्लों के फैसले 2 घंटों में हो जाते हैं। हम गुनाहगार को सजा भी देते हैं। यहाँ तो अदालतों में कईयों साल केस चलते हैं। ये अपना मानसिक आगे बढ़ाने के लिए कहते हैं कि वहाँ जी सरदार ने सब कुछ गलत किया है, वहाँ का जो मोतबर है उसने सब कुछ गलत किया है। हो सकता है 2-3 सरदार तो है गवर्नमेंट के अपने साथ हैं, लेकिन बाकी जो वहाँ के सरदार नवाब हैं उनके वहाँ के लोग खुश हैं। सरदारों से हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, हमें प्रॉब्लम इदारों से है, वो हमें मार रहे हैं। बाकी अक्सरियत सरदारों की तो इन बेचारों के अपने हाथ के नीचे है, इनके अंडर है, उनको तो इन्होंने पाला हुआ है। अब मिसाल के तौर पे जो वहाँ पे मिलिटेंट ग्रुप्स हैं जो बलूचिस्तान के अंदर ऑपरेट करते हैं, या जो वहाँ पे एक खाना जंगी चलती है, वो आपको नहीं लगता कि उनकी जो स्ट्रगल है मिसाल के तौर पे वो स्टेट के साथ फाइट करते हैं? ऑब्वियस सी बात है,
تو ان کی جو ایک عام سٹرگل ہے وہ آپ کے کاز کو, جو کہ مسنگ پرسنس کا کاز ہے یا رائٹس کا کاز ہے یا جتنے بھی آپ کی جو بھی بیسک ڈیمانڈز, وہ اس کو ہرٹ کرتا ہے, اس کا نقصان پہنچتا ہے. کہ آپ کا جو ایک پیسفل ایک طریقہ ہے جس کے تحت آپ اپنے حق حاصل کرنا چاہتے ہیں, آپ کو نہیں لگتا کہ وہ جو ملیٹنٹ سٹرگل ہے وہ اس کو ہرٹ کرتی ہے, اس کو نقصان پہنچاتی ہے؟ اصل میں دیکھیں جی, دو الگ الگ مائنڈ سیٹ ہے نا. ہمارے جو لوگ اس وقت یہاں آئے ہیں وہ سیاسی لوگ ہیں, زندہ آباد مرد آباد والے. وہ جو وہاں لڑ رہے ہیں وہ بندوقوں کے ساتھ لڑ رہے ہیں, ان کا ایک الگ پلیٹ فارم ہے, ایک الگ سسٹم ہے. ہمارا بالکل ہی ایک الگ سسٹم ہے. مصیبت یہ ہے کہ ہم بھی یہاں آئے, تصویریں اٹھا کے آئے, لیکن ان کو ہماری یہ تصویریں بھی کلاشنکوف لگیں, ہماری یہ تصویریں بھی ان کو بندوقیں لگیں. ان کا خیال یہ ہے کہ ہم سارے جو وہاں بیٹھے ہوئے سارے مجرم ہیں. ایسا نہیں ہے. وہ میں نے آپ کو جیسے پہلے بتایا, وہاں ایک جنگ کی کیفیت ہے. انہوں نے یہاں آ کے کبھی کوئی اٹیک نہیں کیا ہے, یہاں آ کے آرمی پہ کوئی اٹیک نہیں کیا ہے. یہ جنگ آرمی نے شروع کی, وہاں آ کے ہمارے گراؤنڈ میں آرمی نے یہ جنگ شروع کی ہے. مار کٹائی انہوں نے پہلے کی. وہ اگر وہاں سے اٹھے, میں آپ کو کلیئر کٹ بتا دوں, آپ ہو سکتا ہے کہ آپ یہ دل میں سوچیں کہ میں ان کا دفاع کر رہا ہوں, نہیں, میں کسی کا دفاع نہیں کر رہا ہوں, لیکن جو حقیقت ہے وہ میں آپ تک پہنچا دوں کہ یہ اٹھی آپ کی آرمی, یہاں وہاں پہ آئی, وہاں پہ یہ جو آگ ہی چلی ہے نا اس وقت, یہ جو آگ بڑک اٹھی ہے, یہ اٹھائی اس آرمی نے. اٹیک پہلے اس نے کیا, وہ جو وہاں سے اٹھے وہ جواب میں اٹھے. اچھا, اب میرا آپ سے ایک سوال یہ ہے کہ اب ایک مسئلہ تو ہے, اس کے آپ بھی بہت بڑے افیکٹی ہیں, آپ لوگ یہاں آئے ہیں, آپ لوگوں کے لیے سڑکوں میں یہاں بیٹھنا, سب کچھ کرنا, پھر اگین کہ جن کے گھر سے لوگ مسنگ ہیں ان کے لیے ایک علیحدہ درد ہے. اس مسئلے کا آپ کے نزدیک سب سے پہلا پریکٹیکل سٹیپ کس نے لینا ہے اور کیا لینا ہے؟ اس مسئلے کا کیا حال ہے, کیسے حل ہوگا یہ مسئلہ؟ اصل میں کسی ملک میں اگر تمام ادارے اپنے جگہوں پہ بیٹھ کے اپنے کام کریں, وہاں آٹومیٹکلی حالات ٹھیک ہوں گے. اب ہمارے یہاں تربت میں, بلوچستان کے مختلف علاقوں میں آرمی والے اسکولوں کے بھی گھوم کے رجسٹر چیک کرتے ہیں, بچے حاضر ہیں نہیں ہے اسکول میں, ٹیچر حاضر ہے نہیں ہے. اب یہ تو ان کا کام نہیں ہے نا. جس دن بلوچستان سے یہ آرمی والے نکل کے اپنے بارڈر میں جائیں, اپنے کام پہ لگ جائیں نا, وہاں جو اصل لوگ ہیں ان کو کام کرنے دیں, حالات آٹومیٹکلی ٹھیک ہوں گے. جب تک یہ گراؤنڈ میں موجود ہیں ایک دشمنی کی کیفیت ہے, ہمارے دلوں میں یہ بغض ہے, کیونکہ ہمارے دل ایک دوسرے سے غیر ہیں. یہ کلیئر کٹ کہیں سے چھپانے کی مجھے کوئی ضرورت نہیں ہے, کیونکہ یہ مائنڈ سیٹ ہے پورے بلوچستان میں. تو اور آپ لوگوں کو بھی میرے خیال میں اس کا پتہ چلے تو بہتر ہے. یہ مائنڈ سیٹ ہے, یہ تفریق ہے ہمارے درمیان. آرمی اٹھے اپنے مورچوں میں جائے, جو ان کا کام ہے وہ اپنے کام کرو, وہاں سے نکل جائے. پولیس موجود ہے, لیویز موجود ہے, وہ گراؤنڈ میں بیٹھ کے اپنے کام کرے گی. میرے خیال میں حالات ٹھیک ہوں گے. جب تک یہ گراؤنڈ میں موجود ہیں, یہ ادارے موجود ہیں, حالات وہاں ٹھیک ہوں گے بھی نہیں, امکان بھی نہیں ہے. منظور پشتین صاحب ہیں مثال کے طور پر, وہ پی ٹی ایم کی بات کرتے ہیں, پشتون کے رائٹس کی بات کرتے ہیں, پی ٹی ایم پشتون تحفظ موومنٹ. آپ کو نہیں لگتا کہ اگر آپ کی یہ ایک سیاسی موومنٹ ہے, پولیٹیکل موومنٹ ہے, اور اگر آپ جو ہے پی ٹی ایم کے ساتھ کسی بھی قسم کا ایک الحاق کرتے ہیں, کوئی الائنس کرتے ہیں کہ بھئی ہمارے بھی رائٹس ہیں, ہم بھی اسی کی بات کر رہے ہیں, تم بھی انہیں رائٹس کی بات کر رہے ہو, تو یہ ایسا پاسبل نہیں ہے, ایسا ممکن نہیں ہے سیاسی طور پہ اگر دیکھا جائے تو یہ پاسبل نہیں ہے آپ کے لیے؟ یہ دیکھیں ہماری ذہنی ہم آہنگیاں ہیں. تربت میں ہم بیٹھے ہوئے تھے, منظور پشتین صاحب کا رابطہ ہوا تھا, وہ آ رہے تھے ہماری ریلی پہ تربت میں, اور ہم بھی بالکل دلی طور پہ اس کو ویلکم کرنا چاہ رہے تھے کہ وہ آ جائے. لیکن وہ پھر ان پہ ایک اٹیک ہوا اور لوگ مارے گئے, اور ان پہ انہیں پکڑ کے واپس یہاں لایا گیا. یہ تو ہماری خواہش ہے, کیونکہ وہ بھی مظلوم ہے. پاکستان کی مین اسٹریم پولیٹیکل پارٹیز کی طرف سے ابھی تک آپ کو کوئی سپورٹ ملی, کوئی آیا, کسی نے کہا وہاں تمہاری بات ٹھیک ہے, ہم تمہارے ساتھ ہیں؟ مختلف سیاسی پارٹیوں کے کارکنان آتے ہیں, لیکن کوئی بڑے لیول کا ایسا کوئی اب تک یہاں آیا نہیں ہے کہ جو ہماری بات آگے پہنچا سکے. آخری بات, پاکستان کے جو لوگ دیکھیں گے آپ کے اس انٹرویو کو, آپ ان کو کیا کہنا چاہیں گے؟ بس یہی میں کہنا چاہوں گا کہ جہاں کہیں کوئی بندہ کسی دوسرے کے کام میں ہاتھ ڈالے گا تو حالات بگڑیں گے. لوگ اپنے لیے خود جدوجہد کریں, شور مچائیں, آواز اٹھائیں. جب تک خاموش بیٹھیں گے تو ہمارے اوپر یہ ڈنڈے برستے رہیں گے, گولیاں برستے رہیں گے. آواز اٹھانی